तो जमज़म के पास हो, चलो जमज़म पी लेना। जमज़म उन्होंने पी लिया, लेकिन सही नीयत पे, और अल्हम्दुलिल्लाह उसके जो पत्थर थे वो भी उनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने निकाला है। वो पत्थर भी मैं आपको दिखाऊंगा इंशाअल्लाह, क्योंकि अहले हदीस जो भी काम करता है सबूत के साथ करता है इंशाअल्लाह। तो चलिए अभी इंशाअल्लाह मैं आप अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। संगल दुरुनो खै जोड़े तबियत मुखदे इंशाअल्लाह दा अल्लाह ने उम्मीद कम च भाई ज़मानो मोहम्मद तारिक सलफ़ी दे बनन नई वीडियो कि इंशाअल्लाह तस्तो दा खेमा कि सरंगी मुंग कवले शू कि ज़मज़म उबो अमंगा यानी चेक करे शू, यानी मिसाल पे तौर बानी द जमजम पे उबो कि कल मुंग बाजार न अखलू कल द हरम न रावड़ू खुदान ला खबर दा खुच कल द बाजार न अखलू न पागे मुंग पैसे वर्कू खर्चे पे वकू और पागे की अक्सरियत खलक मिलावटू न वकी अनागा खबर न दा ज़का कि ज़मुंग अस्तर द पुख्तनो अक्सरियत दा रिवाज दे कि मुंगा यानी पे दुनिया के बेहतरीन शे खो और पे दिन के अक्सरियत चिकम कत शेविन बस आगा मुंगा तासो खो न इंशाअल्लाह अपन नई वीडियो के वजह तासो दा खबर वकमा چې څرنګه مونږ کولای شو چې مونږ دا اوبو چک کړی شو چې آیا دا اوبه صحیح دي، آیا د اوبو کې څه ملاوټ خو نشته دی. دا ستاسو مخې ته اوریجنل زمزم پراته دي او دا چې دي نو دا زمزم او دا عام اوبه میکس دي او دا اوبه چې دي نو دا خالص کورنۍ اوبه دي او چک کوم به درته څنګه انشاءالله د بجلی په ذریعې سره چې دا مونږ څنګه چک کولی شو په بجلی باندې انشاءالله نو زه به درته چک کوم په بجلی باندې خاد اردو والا دپاره इंशाअल्लाह। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को ये दिखाऊंगा कि किस तरह से हम लोग जमज़म के मिलावट को चेक कर सकते हैं कि आया जमज़म के अंदर कहीं किसी ने मिलावट तो नहीं किया है जो हमको दे रहा है। तो इंशाअल्लाह ये मैं चेक करवाऊंगा और वो भी बिजली के ज़रिए से इंशाअल्लाह। अच्छा, बिजली का तरतीब क्या है इसके लिए, एक केबल लीजिए, इस तरह तार लीजिए, लाइट में लगा दीजिए और उसकी दोनों प्लग उधर इन कर दीजिए, बिजली में लगा दीजिए। उसकी एक केबल को बीच से काट दीजिए जैसे कि ये मैंने काटा है, आप लोगों को देख रहे, एक सीधा लगा हुआ है और एक को मैंने काट दिया है, ये आप लोग देख रहे। तो इसी तरह से आप लोग करना है। तो इसमें अभी इंशाल्लाह मैं आप लोगों को ये चेक करवाऊंगा। अभी जमज़म की फ़जीलत जो है ना वो तो बहुत ज़्यादा है, अगर मैं उसके बारे में लग जाऊँ आपको तो बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन चलो मैं बता देता हूँ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया है अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि अगर कोई आदमी किसी भी बीमारी के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, अगर भूख के लिए ये पानी पिया जाए तो उसका भूख ख़त्म हो जाता है। अगर खाने की यानी बीमारी के लिए, एक वाक़या मेरे साथ खुद ही आया है, मैं हरम में था और मेरे दोस्त था मेरे साथ, उसकी यानी पेट पर दर्द आ गई बहुत सख्त, मुझे बोल रहा था कि यार मैं बहुत सख्त बीमार हूँ, अभी मैं क्या करूँ। मैंने उसको बताया कि यार अभी तो जमज़म के पास हो, चलो जमज़म पी लेना। जमज़म उन्होंने पी लिया, लेकिन सही नीयत पे, और अल्हम्दुलिल्लाह उसके जो पत्थर थे वो भी उनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने निकाला है। वो पत्थर भी मैं आपको दिखाऊंगा इंशाअल्लाह, क्योंकि अहले हदीस जो भी काम करता है सबूत के साथ करता है इंशाअल्लाह। तो चलिए अभी इंशाअल्लाह मैं आप लोगों को ये चेक करके दिखा देता हूँ कि किस तरह से इसको चेक किया जाता है इंशाअल्लाह बितौफीक़ अल्लाह अज़्ज़ा व जल। तो इंशाअल्लाह अभी मैं चेक करवा देता हूँ आप लोगों के सामने, ये पानी चेक करवा देता हूँ इंशाअल्लाह बितौफीक़ अल्लाह। ये बिजली है, बिजली अभी आप लोग लाइट को देख रहे हैं, मैं इसको इधर ही रख देता हूँ, एक मिनट, फिर आप लोगों को नज़र नहीं आएगा। ये देख लीजिए, ये घर का पानी है, इसमें लाइट आप लोगों को बिल्कुल जला हुआ दिखाई नहीं देगा, देख रहे हो, इसमें आप लोगों को लाइट जला हुआ दिखाई नहीं देगा। अगर मैं बिल्कुल करीब करूँ तो फिर जलेगा इंशाअल्लाह। और ये घर का पानी है। इसके बाद ये पानी, इस पानी में मिलावट है, ये मैंने आधा घर का रखा है और आधा मैंने जमज़म का रखा है मेरे दोस्तों। तो अभी इसमें थोड़ा थोड़ा जल रहा है। ये है ओरिजिनल जमज़म की पानी, ये ओरिजिनल जमज़म की पानी है, द ओरिजिनल द जमज़म उबदी उस पदी की गोरे चिसंगा बिजली दी वर्कत कड़ला इंशाअल्लाह लेट पर तो लगेगी। दा द ओरिजिनलियत और द असलियत आगा यो सबूत थे उसको दा सुम रजान तजसी तारुन नज़दीकम दुमरा वदा लेट तीजीगी खा को पदे कोर वाला उबो के ज़दावर के दौमा लाइट पचरे न लगेगी। पदी उबो के रेजिस्टेंस हद बेहद रेजिस्टेंस थी पदी उबो की दोस्तों का पदी की लाइट न लगेगी। दी की मिलावट थे, दी की जमज़म द उबो जोर दे जक पदी की लाइट लगेगी। द ओरिजिनल जमज़म दी जक दसी सही तरीके से लाइट लगाई जमा इज्जतमंदो नो तस वो लीदला। अब ये ओरिजिनल जमज़म है, ये ओरिजिनल है, ये देख रहे हो, इसमें लाइट ग्लो होगा, अच्छी तरीके से लाइट लगेगा। ये जो है ना, ये वाला पानी आप लोग जैसे कि देख रहे हैं, ये मिलावट है,
اس میں نے آدھا زمزم ڈالا اور آدھا گھر کی پانی ہے، اور یہ جو ہے نا خصوصاً بس یہ صرف اور صرف گھر کی پانی ہے۔ اس پانی میں رزسٹنس کا حد ہے، جیسے کہ عام پانی ہے یہ، تو عام پانی اور زمزم کی پانی میں تو بہت زیادہ فرق ہے، کیونکہ زمزم کی پانی ایک اوریجنل چیز ہے، اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے، تو اسی لیے یہ زمزم کی پانی ایک اوریجنل پانی ہے۔ آپ لوگ جائے دنیا کے جس بھی کونے میں ہو، انشاءاللہ یہ ویڈیو جس طرح میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے، یہی سب سے آسان اور اوریجنل طریقہ ہے پانی کو چیک کرنے کا۔ یہ میں نے اس پر بہت زیادہ سوچ کی ہے، بہت زیادہ اس کے بعد میں نے انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے، بہت زیادہ یعنی ٹائم دیا ہے میں نے اس کو، ابھی تک مجھے کچھ ٹائم نہیں مل رہا تھا، تو ابھی مجھے ٹائم مل گیا الحمدللہ، میں نے آپ لوگوں کے سامنے یہ رکھ دیا ہے۔ میں نہ لائک چاہتا ہوں، کچھ بھی نہیں چاہتا، صرف اس ویڈیو کو شیئر کیجئے کہ یہ ان لوگوں تک پہنچ جائے، یہ ان لوگوں تک پہنچ جائے کہ جو لوگ پانی لیتے ہیں۔ اگر میں اپنی بات بتاؤں تو ہم لوگ ادھر کتنے ریال کا پانی لیتے ہیں، کس لیے لیتے ہیں کہ ہم اپنے ساتھ اپنے گھر لے جائے۔ اگر اس پانی میں تمہارا ملاوٹ نکل جائے تو کیا فائدہ ہے؟ کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ اس طرح ہمارے اور بھی بہت زیادہ دوست ہیں، جیسے زمونگا نور ڈر زیادہ ترونو ری چھاگئی بداؤ با خلی پا بازارونو کے خود آگے غریبانانو سره باچی شے نہیں، پیسې به ور کی او وا بخلی د ملاوټ وبو، نو په دین کې اکثریت زمونږ د پښتنو دا کار دی چې مونږ بیخي لاندې پریوتی شی خوښو، او په دنیا کې اعلی شی خوښو، اعلی چې په دنیا کې مونږ ته کوم اعلی زبردست چیز ملاویږي مونږ په هغې باندې خوشحاله یو. خو افسوس دا دی په دې خبره خفګان پکار دی چې په دین کې څومره پریوتی څیزونه هغه مونږ تاسو خوښو زما عزتمندو. او د زمزم اوبه چې دي نو دا یو ډېر زبردست او بهترین شی دی د بیمارو دپاره، د بیمارو علاج په دې کې ډېر زبردست دی. د الله رسول وایي چې چا د کومې بیمارۍ دپاره د اوبو وڅښلې الله والا بیماري ښه کوي، د علم دپاره یې وڅښلې الله والا علم ورکوي. د ابراہیم علیہ السلام د هغه انگور هغه واقعہ به تاسو یاد ہے، ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب جیسے وہ اپنے کیا بولتے ہیں آپ لوگ، یا ذہن سے نکل گیا، جب وہ اپنے بیٹی کی بیوی کے پاس آ گئے تو اس سے پوچھا کہ آپ لوگوں کا کیا حال ہے. انہوں نے کہا یار ہمارا تو گزارا نہیں ہوتا یہ وہ. اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، جب تمہارا خاون آ جائے اس کو بتاؤ کہ اپنے گھر کا دروازہ چینج کر دے، چوکاٹ چینج کر لے جو. تو اس کے بعد جب دوبارہ آ گیا تو دوسرا بیوی تھا، اس سے پوچھا کیا حالت ہے، اس نے کہا الحمدللہ شکار کی گوشت کھاتے اور زمزم کی پانی پیتے. اب میں بھی یہ کرنٹ والا پانی پی لوں گا کہ میرا بیٹری چارج ہو جائے. تو یہی ہے میرے دوستو، ایک زبردست پانی ہے، اس میں تو کرنٹ بھی تھا، میرا بیٹری بھی چارج ہو جائے گا اس کے ساتھ. لیکن ابھی میں آپ لوگوں کو وہی چیز، میں حرم میں تھا، حرم مکہ میں تھا، میں عمرے کے لیے گیا تھا. تو میرا جو دوست ہے اس پر بہت ڈینجر درد آ گیا، بیچارہ بالکل رو رہا تھا. تو مجھے بتایا کہ یار طارق تم مجھے یہ بتاؤ ابھی میں کیا کروں، میرے ساتھ تو ابھی اس ٹائم کچھ بھی ایسا مواد نہیں ہے کہ جس سے میں یعنی اپنا علاج کر سکوں. میں نے کہا کچھ بھی نہیں ہے، انشاءاللہ زمزم کی پانی ہے. چلا گیا اس پر زمزم کے پاس، میں لے گیا ادھر، میں نے 2-4 گلاس پانی پلایا. اللہ کی قسم، میں قسم کے ساتھ یہ بات کرتا ہوں، جیسے ہم لوگ حرم سے واپس آ گئے اپنے گھر ادھر، تو انہوں نے مجھے جو دکھایا، ابھی اگر میں آپ لوگوں کو دکھا دوں تو اللہ کی قسم آپ لوگوں کی یقین بھی نہیں آئیں گے کہ یہ کیا چیز ہے اور کیا نہیں. تو بیماریوں کا یہ ایک زبردست علاج ہے، اور وہ پتھر میں ابھی آپ لوگوں کو انشاءاللہ دکھانے والا ہوں. جو پتھر یعنی ہمارے دوست جو تھا، یعنی اس سے اللہ رب العالمین نے اس پانی کی برکت سے نکالے ہیں. اللہ کی قسم، میں اللہ کی قسم کر کے آپ لوگوں کو یہ بات کہتا ہوں. تو اللہ قسم درته خورم چې هغه کاڼي یعنی هغه ګټې، هغه پتھر، هغه ډبرې، هغه چې کوم زموږ د ملګري نه الله رب العالمین د دې اوبو په برکت سره ویستلی دي، نو انشاءالله هغه تاسو اوس مخامخ درته ږدم او نور انشاءالله تاسو خپله په دې خبره ښه پوهېږئ. اور ان لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں جو ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں، ہزاروں روپے خرچ کرتے اور اس کا کوئی علاج نہیں ہوتا، جائے کسی بھی بیماری کے لیے، کسی بھی بیماری کے لیے انشاءاللہ بتوفیق اللہ عز و جل. میں آپ لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ 1 گلاس پانی پر تو ٹرائی کیجئے نا، لیکن مضبوط ایمان کے ساتھ پی لینا. اگر تمہارا کوئی گزارا نہیں ہوا تو مجھے کومنٹ باکس میں بتا دیجئے کہ محمد طارق سلفی تو نے جھوٹ بولا تھا. ابھی میں وہ چیز آپ لوگوں کے سامنے دکھانے والا ہوں جو میرے دوست کے ساتھ ہوا ہے، اور اس کا جو پتھر نکلے ہیں انشاءاللہ. ابھی آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہو. ابھی کیا کروں، گلوز بھی لگانا پڑے گا، بجلی جیسا ڈینجر چیز کو نہیں پہنے، ابھی اس کو پہننا پڑے گا. جیسے کہ یہ آپ لوگ ابھی دیکھ رہے ہو، یہ
पत्थर देख लीजिए, इतने डेंजरस और ख़तरनाक पत्थर। ये पत्थर तो इधर निकल गए, उसके जो गुर्दे होते हैं, मसाने होते हैं, आप लोग क्या बोलते हो, ये उससे इधर निकल गए। जो रास्ते में निकले हुए उसका मैं नहीं बता सकता आप लोगों को। और 2-3 बार इस बेचारे का ऑपरेशन भी इस पत्थर की वजह से हो गया है। अभी जब भी उस पर दर्द आता है तो वो बीमारी के लिए डॉक्टर के पास नहीं जाता है, ज़मज़म की पानी पी लेता है। तो आप लोगों को मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो लोग भागते हैं डॉक्टरों के पीछे और उसका गुजारा नहीं होता, हज़ारों रुपया खर्च किया उन्होंने, यही इंशाल्लाह जो पानी का तरीका है, तुम लोग एक बार ट्राई करके तो देख लेना, आप लोगों का क्या जाता है। इंशाल्लाह ट्राई कर लीजिए। और चेक करने का यही तरीका है। अब क्या करूँ, वो पानी भी तो मैंने पी लिया। अब ये देख रहे हो, इसमें लाइट ग्लो नहीं करेगा। ये आधा ज़मज़म है, आधा मिक्स पानी है जिसमें करेगा। ये इसमें थोड़ा सा रह गया है, चलो मैं चेक करवा देता हूँ। फिर भी इंशाल्लाह देख रहे हो आप लोग, इसमें लाइट लगेगा इंशाल्लाह। तो यही ज़मज़म को चेक करने का एक ओरिजिनल तरीका है जो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने ईजाद किया है। इंशाल्लाह ये तरीका बहुत अच्छा होगा। और आखिर में उन जालिम लोगों को कहना चाहता हूँ जो मुसलमानों पर जुल्म करता है, वल्लाहिल अज़ीम, इस बिजली से सिर्फ लाइटों को जलाया नहीं जाता, इस बिजली से इंसान को भी जलाया जाता है। इस बिजली से जला देंगे हम आप लोगों को अगर मुसलमानों के ऊपर जुल्म किया। इंशाल्लाह उन माओं के बेटे ज़िंदा है, इंशाल्लाह उस बहनों की बाई ज़िंदा है, और इंशाल्लाह उस बाइयों की बाई ज़िंदा है। जो जुल्म करता है ना, मैं उसको ये बताना चाहता हूँ कि इस बिजली से उड़ा देंगे इंशाल्लाह। इस तरह करंट दे देंगे ना कि ज़िंदगी भर आप लोगों ने कभी इस तरह करंट आंखों पे देखा भी नहीं होगा। जान ले लेंगे इससे हम तुम लोगों का इंशाल्लाह। लेकिन याद रखना, कभी मुसलमान पर जुल्म मत करना इंशाल्लाह। और ये पानी अभी मैं पी लूँगा। मिलेंगे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।